अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं आपको अपने चैनल विजडम विद सलमान फैज पे खुश आमदेद कहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह एक दरस कुरान का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। और ये जो दर्स है बेसिकली हमारा जो आसान कुरान कोर्स है जो टोटल फिजिकल इंफ्लेक्शन मेथड के साथ है, ये उससे वीडियो ली गई है। उसके थर्ड सेगमेंट में जिसमें हम तर्जुमा कुरान बमाए तफसीर करते हैं, और लिखा हुआ तर्जुमा उसके नीचे मौजूद नहीं होता। अगर आप पूरी वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा आपको, और वहां पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा। और मैं चाहूंगा कि आप वहाँ पे तारुफ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है, आप उसको भी ज़रूर सुनिएगा। और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के, तो आपको वो समझ में आएगा। आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा, या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं जूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहां से आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लें। वहीं पर हमारा जो जूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जैसे कि मालूम है कि हमें पिछले सबक में, पिछले रुकू में अल्लाह ताला ने जो इन लोगों ने सवाल किया था कि हमें पानी चाहिए, तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा के ज़रिए से उनको अहकाम हुक्म दिया उनको कि अपने असा मारो, और उससे 12 चश्मे जो है वो निकल गए। उसके बाद उनकी तमाम ज़रूरियात, उससे पहले हम देख चुके हैं कि अल्लाह ताला ने उनको मनो सलवा दिया, उनको अल्लाह ने बादल उनके ऊपर रखे, ताकि उनको गर्मी की शिद्दत से जो है वो बचाया जा सके। और तमाम वो चीज़ें जो उनकी ज़रूरत की थी अल्लाह ताला ने वो उनको मुयसर की। लेकिन उसके बाद उन्होंने फिर भी डिमांड्स की कि जी हमें जो है वो सब्जियां उगानी है, और हम जो है अपना काम इस एक खाने के ऊपर जो है मनो सलवा के ऊपर जो है वो हम मुतमईन नहीं हैं। तो उसके बाद हमने देखा कि अल्लाह ताला ने उनके सामने जब ये चार्जशीट पेश की, तो उस पर उनको ये कहा गया कि तुम लोग जो है, तुम्हारी इन हरकतों की वजह से तुम्हारे पर ज़िल्लत और मस्कीनी जो है वो डाल दी गई है। और उसकी वजह क्या है कि तुम लोग ये कत्ल करते थे नबियों को बगैर हक के। तो अब वहीं से सिलसिला कलाम जो है वो आगे जारी है। तो हम आज का सबक जो है वो शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना बेशक अल्लज़ीना, वो लोग जो आमनु, जो ईमान लाए, वल्लज़ीना, और जो लोग हादू, हादू यहूदी हुए, वन नसारा, और नसरानी हो गए, वस्साबीना, और साबी बन गए। अच्छा, ये जो यहाँ पे मैं आयत को थोड़ा मुकम्मल कर लूँ। मन जो आमना ईमान लाए बिल्लाहि, अल्लाह पर, वल यौमिल आखिर, और आखिरत के दिन पर, व अमिला, और अमल किए सालिहन नेक, फलहुम, बस उनके लिए अजरुहुम, अजर होगा, इंदा पास, रब्बिहिम, उनके रब के, वला, और ना, खौफुन, कोई खौफ होगा, अलैहिम, उन पर, वला, और नहीं, हुम, वो यहज़नून, और वो गम नहीं होंगे। अब उनकी चार्जशीट पेश करते हुए यहाँ पे अल्लाह ताला ने इनको इस बारे में बताया कि देखो तुम लोग अपने नामों के साथ, जैसे यहूदी, इन लोगों ने अपना नाम खुद रख दिया था। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे, जिनमें से सबसे बड़े बेटे का नाम यहूदा था। तो उसकी निस्बत से इन्होंने अपना नाम जो है वो यहूदी रखा। तो अल्लाह ताला ने कहा बेशक वो लोग जो हादू यानी कि यहूदी हो गए, और इसी तरह से नसरानियों ने अपना नाम, यानी कि हज़रत ईसा के जो पैरोकार थे, उन्होंने अपना नाम जो है वो नसारा रख दिया था। और वस्साबीन, अब साथ ही एक और कौम का ज़िक्र किया गया। ये वो कौम है, साबी का मतलब होता है, सबा से निकला है, जिसका मतलब है तुलू हो करने वाला। यानी कि ये कौम एक ऐसी थी कि जो अपने सितारों के इल्म और दुनिया समझने के पामिस्ट्री के इल्म में बहुत ज़्यादा ये आगे जा चुके थे, और उसी में इन्होंने अपने साथ जो है वो शिर्क जो है वो करना शुरू कर दिया था, और वो लोग भी गुमराहियत में पड़ चुके थे। तो अब अल्लाह ताला ने इन तमाम लोगों को, यानी कि सबसे पहले मुखातिब किया ईमान वाले। ईमान वाले कौन? मुसलमान। उसके बाद मुखातिब किया यहूदियों को, फिर ईसाइयों को, फिर साबियों को, और उन सबको एक लाइन में खड़ा करके अल्लाह ताला ने कहा कि इन सब में से इससे कोई नाम से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मन जो आमना, असल चीज़ क्या है? जो ईमान ले आए बिल्लाहि, अल्लाह पर, यानी कि अल्लाह के ऊपर जो भी ईमान लेकर आएगा, यानी कि जो शिर्क नहीं करेगा, वाहिद और यकता मालिक कायनात अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर ईमान रखेगा, वल यौम, और उस दिन पर, कौन-सा दिन? आखिरत के दिन पर। वो, और जो अमल करेगा सालिहन, नेक अमल करेगा, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उनके लिए फलहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम, उनके लिए अजर होगा उनके रब के पास। और वला, और ना खौफुन, कोई खौफ होगा, नहीं उन्हें, वला हुम यहज़नून, और ना ही वो गमगीन होंगे। अब आप यहाँ पे ये देखिएगा कि क़यामत के दिन जब जन्नत कायम होगी, तो सबसे बड़ी वहाँ पे जो कामयाबी दी जाएगी, कि हमारी इस दुनिया में इंसान के लिए सबसे बड़ा मसला क्या है कि माज़ी के पछतावे हैं और मुस्तकबिल के अंदेशे हैं। तो वहाँ पर जन्नत में ना ही कोई माज़ी का खौफ होगा, ना मुस्तकबिल का कोई अंदेशा होगा, और कोई गम वहाँ पर मौजूद नहीं होगा। यही वो लोग होंगे जो असल में कामयाब होंगे। इससे कोई अपने नाम के साथ मुसलमान लगा ले, यहूदी लगा ले, नसरानी लगा ले, या कोई और कौम का शख्स हो। असल चीज़ अल्लाह ताला ने
اب یہاں پہ ایک سوال اگر لوگوں کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ یہاں پر نبیوں پر اللہ کی کتابوں پر ایمانیات کی بات کیوں نہیں ہوگی، تو یہ تو تمام کے تمام جب اللہ پر ایمان لے کر آئیں گے تو نبیوں کی تمام 1,24,000 جو پیغمبر تھے ان کی جو دعوت تھی وہ یہی دعوت تھی کہ اللہ پر ایمان لانے اور آخرت میں انسان کی جواب دہی ہونی ہے، اور یہی وہ سوال جو انسان کے ذہنوں میں ہر بات کے جواب دے دیتا ہے کہ اگر اس دنیا میں یہ عقیدہ موجود نہ ہو کہ ہماری جواب دہی نہیں ہوگی تو اس تمام کی تمام اسکیم کو سمجھنا نہایت ہی مشکل ہو جاتا ہے کہ جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو آزمائش کے لیے بھیجا ہے۔ اب اس کے بعد یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اپنی چارج شیٹ جو پیش کر رہے ہیں اگلی بات کی طرف آتے ہیں کہ وَإِذْ اور جب اخذنا ہم نے لیا میثاقکم تم سے، میثاق میثاق کہتے ہیں جیسے میثاق مدینہ اور پختہ اقرار، ورفعنا اور ہم نے بلند کر دیا فوقکم تمہارے اوپر الطور کوہ طور کو۔ اب یہ اسی اشارے کی طرف ہلکا سا اسی واقعے کی طرف ہلکا سا اشارہ اللہ تعالیٰ نے کیا جو ہم اس سے پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ جب ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ سے یہ ڈیمانڈ کر دی حضرت موسیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ خود ان کے سامنے آئے اور اپنے اس وقت جب اللہ تعالیٰ نے یہ معاملہ انہوں نے کیا تو اللہ تعالیٰ نے اپنی تجلی جو ہے وہ کوہ طور کے اوپر ڈالی اور وہ ریزہ ریزہ ہو گیا، اور اب اللہ تعالیٰ نے پھر وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ اور ہم نے تم سے تو پختہ اقرار لیا تھا اور تم نے خود دیکھا تھا یار ہم نے بلند کیا تھا فوقکم تمہارے اوپر الطور کوہ طور کو، کہ جب اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کے اشارہ کیا خضوع اور تمہیں چاہیے تھا کہ تم پکڑ لو ما جو آتیناکم ہم نے عطا کیا تم کو بقوت قوت کے ساتھ، وذکروا اور یاد کرو ذکر کرو ما جو فیہ اس میں لعلکم تاکہ تم تتقون تم تقوی پانے والے ہو جاؤ، لعلکم تاکہ تم تتقون تم متقی بن جاؤ، تم اللہ سے ڈرنے والے ہو جاؤ، ثم پھر تولیتم تم پھر بھی پھر گئے، یعنی کہ ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے جس وقت یہ واقعہ دکھایا اس کے بعد وہاں پر اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی کتاب تورات جو ہے وہ دی جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی شریعت کے اصول ان کو دیے، تو ان کا کام کیا تھا کہ یہ لوگ اس کو پکڑ لیتے، خذو ما آتیناکم جو ان کو دیا گیا تھا قوت کے ساتھ، اور بقوت وذکروا اور ذکر کرتے ما جو فیہ اس میں لعلکم تاکہ تم تتقون تم تقوی یعنی کہ تم اللہ سے ڈر رکھو، لیکن ثم تولیتم من بعد ذالک ثم پھر تولیتم تم پھر گئے من سے بعد ذالک اس کے فلولا پس اگر لا نہیں یعنی کہ پس کیوں نہیں یا پس لو اگر لا نہیں پس اگر نہ فضل اللہ فضل ہوتا اللہ کا علیکم تم پر ورحمتہ اور اس کی رحمت لکنتم تو ضرور لا ضرور کن ہوتے تم، یہ کیسے جیسے ہم کہتے ہیں نا کن فیکون، کن کا مطلب ہوتا ہے کن ہو جا فیکون پس وہ ہو جاتا ہے، تو لکنتم ضرور ہو جاتے تم، ورحمتہ یہ اگر فلولا اور اگر نہیں فضل اللہ اللہ کا فضل ہوتا علیکم تم پر ورحمتہ اور اس کی رحمت لکنتم تو ضرور تم ہوتے من سے الخاسرین خسارہ پانے والوں میں سے، وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق علم تم نے جان لیا لذینہ وہ جو اعتدو جو حد سے بڑھ گئے، اعتدو جنہوں نے زیادتی کی منکم تم میں سے فی میں السبتی ہفتے کے دن، فقلنا پس ہم نے کہا لہم انہیں کونو ہو جاؤ قرادتن بندر خاسئین ذلیل و خوار۔ اب ان کی چارج شیٹ میں اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک اور واقعے کی طرف اشارہ دیا، اور یہ واقعہ کیا تھا اس کے بارے میں ہم سب کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ واقعہ جو ہے اصل میں ان میں بنی اسرائیل میں ان کا ایک قبیلہ تھا جو آج کے اگر ہم علاقہ دیکھیں تو جارڈن کے قریب ان کی جو بندرگاہ ہے اس کے قریب کا یہ علاقہ ہے، اردن کے قریب، تو یہ لوگ وہاں پر رہتے تھے، اور ان کا طریقہ کار کیا ہوتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اصل میں سب کہتے ہیں چھٹی کے دن کو، اور چھٹی کا دن ہمیشہ سے اللہ تعالیٰ کی شریعت میں جمعے کا دن ہی رہا ہے، لیکن ان لوگوں نے اس دن کو تبدیل کر کے ہفتے کے دن میں تبدیل کر لیا تھا، اور ہفتے والے دن جو ہے یہ لوگ چھٹی مناتے تھے، تو اب اس کو آپ ہفتے کا دن بھی اسی لیے کہا جانے لگا یوم السبت کو۔ اس دن یہ لوگ کیا کرتے تھے کہ کیونکہ جو ان لوگ کی شریعت میں یہ ان کے لیے پورا کا پورا ایک دن جو تھا وہ اللہ کی عبادت کا تھا کہ تم پورے ہفتے جو ہے ٹھیک ہے اپنے معاش اور باقی معاملات کرتے رہو گے لیکن اس دن صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرو گے، تو ان لوگوں نے کیا کیا کہ اس دن جو ہم سورہ اعراف میں جا کے دیکھیں گے کہ وہاں پہ اللہ تعالیٰ اس کے واقعے کو اور کھول کر بیان کریں گے کہ جس میں اس دن جو مچھلیاں تھیں وہ ایسے نکل کر منہ نکال کے جیسے نیزے جو ہیں وہ سمندر سے نکل کر باہر آتے ہیں، مطلب اس طرح سے وہ باہر نکل کر جو ہے وہ آتی تھیں اور بہت زیادہ تعداد میں آتی تھیں مچھلیاں، جس سے ان کا اصل دل جو تھا وہ دنیا داری میں ہی پھنسا رہتا تھا، وہ اللہ اور دین کے کام کو اپنے اوپر بوجھ سمجھتے تھے، تو اس کے لیے ان لوگوں نے کیا کیا کہ ایک ہیلا جو ہے وہ دریافت کیا، اور اس ہیلے کے لیے ان لوگوں نے جب مدجزر ہوتا تھا پانی جو ہے وہ سمندر کا اوپر آتا تھا تو وہ ایک وہاں پہ چینل سا بنا لیتے تھے اور کھود کر گڑھا سا بنا لیتے تھے، اور اس سے پانی جو ہے وہ ان گھڑوں میں بھر جاتا تھا جس میں ساتھ مچھلیاں بھی آ جاتی ہیں، اور وہ پیچھے سے وہ بند کر دیتے تھے، پھر وہ مچھلیاں جو ہیں وہ ان گھڑوں کے اندر آ کر رک جاتی تھیں اور واپس نہیں جا سکتی تھیں،
جس کے بعد وہ اگلے دن جو ہے وہ ان مچھلیوں کو پکڑ لیتے تھے، اور اصل میں ان کا دل جو ہے وہ یہیں پہ لگا رہتا تھا۔ تو اب اللہ تعالیٰ نے ان کو یاد کرایا کہ تم جو ہو ولاقد، اور البتہ تحقیق، علم تم نے جان لیا کہ وہ لوگ جنہوں نے ذاتی کی منکم تم میں سے فی سبت اس ہفتے کے دن، وکلنا تو تب ہم نے کہا لہم ان سے کونو ہو جاؤ تم کی رعادتن بندر خاصین، کہ ذلیل و خوار بندر، کہ اصل میں تو وہ تھے انسان ہی، لیکن ان کی جو شکل و صورت تھی وہ اللہ تعالیٰ نے بندروں کی طرح کسی کر دی، یعنی کہ ان کی جو حیت تھی، ان کے جو خد و خال تھے، وہ بندروں سے بہت زیادہ متشابہ ہو گئے۔ اور کیونکہ اندر سے تو وہ بالکل جانوروں والی ہی حرکتیں تھیں، کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو اپنی ذمہ داریاں لگائی تھیں وہ اس سے ہٹ کر اپنی دنیا داری اور اپنے معاملات میں پھنسے تھے، تو یہ سزا کے طور پہ ان کے ساتھ یہ معاملہ کیا گیا۔ فجا النہ فجا النہ پس ہم نے اسے بنا دیا نکالن عبرت لما لیے جو بینا یدیہ جو سامنے والوں کے لیے، یعنی کہ آنے والے لوگوں کے لیے یہ عبرت تھا۔ ید کہتے ہیں ہاتھ کو، جیسے میں نے آپ کو رفع یدین کا بتایا، یا آپ کو میں نے بتایا ید بیضا، تو بینا یدیہ کہ جو ان کے سامنے تھا، کیونکہ ہاتھ سامنے ہوتے ہیں، وما اور جو خلفہا اور جو ان کے پیچھے تھا، وما یعنی کہ جو آنے والے لوگ تھے اور بعد کے، اور جو اس وقت ان کے سامنے لوگ تھے، ان سب کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو عبرت بنا دیا، وموعظۃ اور نصیحت للمتقین تقوی والوں کے لیے، پرہیزگاروں کے لیے ایک نصیحت ان کو بنا دیا گیا۔ وَإِذْ اور جب کالا کہا موسیٰ نے قوم ہی اپنی قوم سے، ان اللہ بے شک اللہ یامرکم تمہیں حکم دیتا ہے ان کے تذبحو تم ذبح کرو، بقرۃ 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 بقرہ ایک گائے۔ اچھا، اب ایک اور واقعہ کے ان کی چارج شیٹ میں ایک اور واقعہ جو ہے وہ پیش کیا جا رہا ہے، اور ان کی نافرمانیوں پہ نافرمانیاں ان کو یاد کرائی جا رہی ہیں، کہ جب حضرت موسیٰ سے اللہ تعالیٰ نے ایک اور ان کو حکم دیا کہ تم گائے کو ذبح کرو۔ اصل میں یہ گائے کو ذبح کرنے کا حکم کیوں دیا گیا تھا؟ کیونکہ اس وقت اور مختلف شریعتوں میں جو ایک طریقہ کار رہا تھا، ظاہری بات ہے قبائلی زندگی تھی، تو وہاں پر ایک قانون جو ہے وہ یہ بنایا گیا تھا کہ اگر کوئی جرم یا کوئی ایسا معاملہ ہوتا ہے تو کوئی جو ہے، اب ان کے لیے گائے جو تھی وہ بہت ہی مبارک اور بابرکت چیز تصور کی جاتی تھی۔ تو اور اسی بقرہ، کیونکہ اس میں گائے کا ذکر آ گیا، بقرہ جیسے ہماری بقرہ عید ہوتی ہے، گائے والی عید، تو بقرہ سورہ بقرہ کا نام بھی ہے اسی کی نسبت سے۔ سورہ بقرہ کا نام صحابہ نے شروع میں وہ اس طرح سے کہتے تھے کہ وہ سورج جس میں گائے کا ذکر ہے، ان کے بقرہ کا ذکر ہے، اور آہستہ آہستہ خالی بقرہ، سورہ بقرہ جو ہے اس کا نام پڑ گیا۔ تو اب ان کو جب یہ کہا گیا کہ گائے کو ذبح کرو، کس مقصد کے لیے؟ کہ ایک شخص کا قتل ہو گیا تھا، اب تمام جو لوگ تھے وہاں پہ اس قبیلے میں، ان سب کو یہ حکم دیا گیا کہ تم لوگ جو ہو ایک گائے کو ذبح کرو، اور اس کے خون کے اوپر قسم کھاؤ کہ ہم نے جو ہے یہ جرم نہیں کیا، اس سے جو شخص مجرم ہوگا تو وہ جو ہے وہ سامنے آ جائے گا۔ لیکن ان سب لوگوں نے قسم کھا لی، اور جو مجرم تھا اس نے بھی وہاں پر قسم کھا لی کہ میں نے جو ہے یہ قتل نہیں کیا۔ تو اب اللہ تعالیٰ نے یہ واقعہ جو ہے یہ ان کو یاد کرایا۔ قالوا کہا اتتخذونا، اس کے بدلے میں جب ان کو گائے کو ذبح کرنے کا حکم دیا گیا تو قالوا انہوں نے کہا اتتخذونا، کہ تم کرتے ہو ہم سے، یا ہم سے بناتے ہو حضوا مذاق، یعنی کہ ہمارے سے حضرت موسیٰ کو کہنے لگے کہ یہ کیا بات ہے، ہم گائے کو ذبح کریں، یہ تو مطلب ہم یہ کیسے کر لیں؟ قالا کہا اعوذ، میں پناہ لیتا ہوں اللہ کی، ان کے اکونا ہو جاؤ من سے الجاہلین، کہ ان سے اکونا ہو ہو جاؤں من سے الجاہلین، جاہلوں میں سے۔ کہ اس کے جواب میں حضرت موسیٰ نے ان کو یہ جواب دیا، قالو انہوں نے کہا ادعو دعا کریں لنا ہمارے لیے رب کا اپنے رب سے، یبین کہ وہ بیان کرے، لانا ہمارے لیے ماہیا کہ وہ کیسی گائے ہو۔ اب اس کے بعد گائے کو ذبح کرنے کے بجائے وہ مختلف قسم کی حجتیں اور سوال جو ہیں وہ ہی کرتے رہے، تاکہ ان کی جو ہے وہ اس مقصد سے جان جو ہے وہ چھٹ سکے۔ لیکن اب ان کی اس گناہ کو کہ جب، اور یہی شریعت کا اس وقت ہمیں یہاں سے اصول، اللہ تعالیٰ نے دین کے معاملے میں زیادہ سوالات جو ہیں وہ کرنے سے کیا ہوگا کہ وہ مشکلات میں اضافہ ہوگا، اور ہمارے ہاں بھی، یعنی کہ میں نے ہمارے بعض اوقات فقہ میں بہت ساری چیزوں کو اس طرح سے ڈسکس کیا گیا ہے کہ جن کی کوئی بعض اوقات ضرورت بھی نہیں ہوتی۔ میں نے کتاب پڑھی اور اس میں فقہ کی کتاب میں ایک واقعہ اس طرح سے لکھا ہوا تھا کہ ایک شخص جو تھا وہ سفر کر رہا تھا، یوں سمجھ لیں کہ جنگل بیابان یا ریگستان تھا جہاں پہ پانی موجود نہیں تھا، وہاں پر اس کے پاس جو ہے وہ اتنا پانی تھا کہ جس سے ایک شخص ہی وضو کر سکتا ہے۔ تو شاید دوسرا شخص تھا، تو ایک نے سوال کیا کہ جی کہ میں جو ہوں ایک شخص وضو کرے اور نیچے میں برتن میں وہ پانی جو ہے وہ دوبارہ جمع کروں، اور اس سے کیا میں وضو کر سکتا ہوں؟ جبکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اجازت دی ہے کہ جب آپ کے پاس پانی نہ ہو تو آپ جو ہے وہ تیمم کر لیں، یا آپ سفر میں جب ہوں تو اس صورتحال میں یہاں پر ان لوگوں نے بھی کیا کیا کہ اپنی جو دین کی تھی اس میں مختلف قسم کے سوالات جو ہیں اور چیزوں کو وہ بالکل ہیل اور حجت جو ہے اس کو پیش کرتے رہے۔ تو اب اس میں قالو لنا، انہوں نے کہا کہ دعا کریں اپنے رب سے، جو بینوں کہ وہ بیان کرتے لنا ہمارے لیے ماہیا کہ وہ کیسی ہو۔ قال کہا انہو کہ بے شک وہ، یا قولو وہ کہتا ہے کہ انہا بے شک وہ بقرۃ بقرۃ کہ وہ جو گائے ہو، لا نہیں فارد، نہ تو وہ فارض یعنی کہ بوڑھی ہو، ولا اور نہ بکر، اور نہ ہی وہ چھوٹی عمر کی ہو۔
अवान जवान हो, बैना दरमियान ज़ालिका इसके, फफलू बस करो मा जो तुमरून तुमको हुक्म दिया जाता है। अच्छा, अब उनको ये बात बता दी गई कि तुम इस चीज़ में ना हो, कैसी हो कि बस ना वो बहुत छोटी हो और ना वो बहुत बड़ी उम्र की हो, बल्कि वो बिल्कुल जवान होनी चाहिए। उसके बाद भी ज़िबह करने के बजाय उन्होंने क्या किया, कालू दू लना, कालू कहने लगे वो दुआ करने लना हमारे लिए रब्बा का, अपने रब से, मा लौनुहा कि माँ कैसा लौनुहा उसका रंग जो है वो कैसा हो। कौला कहा इन्नहु बेशक वो यकूलु वो कहता है इन्नहा बेशक वो बकरतुन वो जो गाय है सफराउन वो जर्द रंग की, गहरे जर्द रंग की होनी चाहिए। फाक्यून गहरी, फाक्यून का मतलब है गहरी, सफराउन जर्द रंग की, लौनुहा उसका रंग, तसुर्रुन जो कि तसुर्रुन अच्छी लगे, अन्नाज़रीन देखने वालों को। कालू कहने लगे उदू दुआ करें लना हमारे लिए रब्बा का, अपने रब से, युबय्यिनु कि वो बयान करे, युबय्यिनु कि वो बयान करे, इन्ना बेशक अल बकरा ये जो गाय है, तशाबहु हम मुश्तबे हो गए हैं, अलैना हम पर। कालू कहने लगे उदू दुआ करें लना हमारे लिए रब्बा का, अपने रब से, युबय्यिनु कैसी हो लना हमारे लिए, माहिया उसकी उसकी माहियत वो, इन्ना बेशक अल बकरा गाय तशाबहु हम मुतशाबे हो गया नहीं ना इसमें, व इन्ना और बेशक, व इन्ना और बेशक इंशाअल्लाह अगर चाह अल्लाह ने, इंशाअल्लाह चाह अल्लाह ने, ला मुहतदून तो जरूर हम हदायत पा जाएंगे। काला कहा, इन्नहु बेशक वो, काला कहा इन्नहु बेशक वो, यकूलु फरमाता है, कहता है, इन्ना के वो बकरतुन गाय, ला नहीं, जलूलुन सुधी हुई हो, जलूलुन सुधी हुई हो, तो सिरु जोतती हो अल अर्दा जमीन को, यानी कि वो गाय जो है वो ना ही उसको कोई काम सिखाया हुआ हो और ना ही वो जाके खेतों में वो गाय काम करती हो, खेतों में हल जोतती हो, वाला और ना तस्किल हर्स, और ना ही वो खेतों में पानी देती हो, जैसे हमारे यहाँ एक जैसे हम कहते हैं ना कि कोलू का बैल, और वो जो गाय जो है वो पानी को मूव करने के लिए इस्तेमाल की जाती है ताकि खेतों को पानी दिया जाए, ना ही वो इस किस्म की गाय हो। मुसल्लमातुन बेऐब हो, ला नहीं, शिअतुन कोई, ला नहीं, शिअतुन कोई दाग, फीहा इसमें, कौलू कहने लगे अल आना अब जिता तुल आया बिल हक की हक बात, फजा बहुहा बस जिबा किया उन्होंने, वमा और नहीं, कादू लगते थे वो, यफलून कि वो ये करेंगे। अब यहाँ पे बिल्कुल वो गाय जो उनके लिए बहुत ही मुकद्दस और बहुत ही उनके लिए बाबरकत थी, और उनकी तमाम गायों के जो उनके पास जितनी भी मौजूद थी और जो उनका गला था उसमें सिर्फ एक ही किस्म की वो गाय थी जो इस तमाम निशानियों के ऊपर पूरा उतरती थी। तो खैर उसी गाय को जब इन्होंने इस बार बार सवालात किए, जब शुरू में कहा गया था तो कोई भी ये गाय ज़िबा कर देते, लेकिन उनके सवालों से अल्लाह ताला ने उनके लिए सख्तियां जो है वो बढ़ाते गए, और उसके बाद जो है उन्होंने उस गाय को ज़िबा किया। तो सदक़ल्लाहुल अज़ीम। यहाँ पे हमारा आज का जो रुकू है वो तकमील होती है उसकी। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अगर इस हमारे पूरे सबक में कोई हमसे गलती होगी, कोई भूल चूक होगी हो, तो अल्लाह ताला हमारी उस खता को माफ़ फरमाए। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख़्ताना, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अपनी सेशन के इख्तिताम पे अगर आपको हमारी ये काविश पसंद आई हो, तो मैं आपको गुज़ारिश करूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसको शेयर करें, नोटिफ़िकेशन को ऑन कर लें ताकि हमारी हर नई वीडियो जो है, जो हम अपलोड करें, वो आप तक पहुँचती रहे। इंशाअल्लाह ये एक बहुत बड़ा काम है, हमें इसमें आपकी दुआओं की भी ज़रूरत है और आपकी मदद की भी ज़रूरत है कि ये जो पैगाम है, अगर हमने लोगों तक पहुँचा दिया, तो यकीनन हम ये कह सकते हैं कि मुसलमान जो हैं, वो दोबारा से अपनी वो खोई हुई हैसियत जो है, वो हासिल कर लेंगे। जिस तरह से मुसलमानों ने 1000 साल पूरी दुनिया के ऊपर हुकूमत की, और आज जो हालत है मुसलमानों की उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि लोग जो हैं वो अपनी अल्लाह की इस किताब से वो उस किताब से वो फ़ायदा ही नहीं हासिल कर ले जो इस किताब से फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं। किताब हिदायत के लिए आई थी। ये आज बदकिस्मती ये है कि अल्लाह की किताब के साथ हम सिर्फ़ क्या कर रहे हैं, हम किसी को मरने वाले की तकलीफ़ को आसान कर रहे हैं, बीमार को शफ़ा दे रहे हैं, कोई बेटी घर से रुखसत हो रही है तो उसको इसके नीचे से गुज़ार रहे हैं। इसके अलावा हम कोई इसाले सवाब के लिए इसको पढ़ रहा है, कहीं पर कोई इसको बरकत के लिए पढ़ रहा है, लेकिन हिदायत के लिए बहुत ही कम जो है वो तादाद है। मैं एक कॉलेज में प्रोफ़ेसर रहा हूँ। मैं अपने स्टूडेंट्स से जब भी पूछता था कि आप में से कितने लोगों ने कुरान पाक को पढ़ा है, तकरीबन सबका हाथ खड़ा हो जाता था। लेकिन जब मैं ये पूछता था कि कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने समझ कर कुरान पाक को पढ़ा है, तो शायद कोई एक का या दो का हाथ जो है वो वापिस रह जाता था। ख़ैर ये बात तो मैं आज से आपको तकरीबन 20-25 साल पहले की बता रहा हूँ, लेकिन आज के दौर में, जिस दौर में आप मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लोगों को ये शऊर जो है वो आना शुरू हो गया है, ख़ास तौर पे सोशल मीडिया की मदद से। लोग जो हैं वो दीन के बहुत करीब होते जा रहे हैं क्योंकि ये दीन जो है वो उन तक आसानी से पहुँच रहा है। तो मैं इजाज़त चाहता हूँ, आज आपका बहुत-बहुत शुक्रिया।
اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے.